अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, 17 जुलाई को होने वाले इंतखाबात के बाद फैसला होगा कि पंजाब में हमजा शहबाज ही वजीर आला के ओहदे पर रहेंगे या फिर वजारत आला का ताज चौधरी परवेज लाई के सर पर सजेगा। नाजरीन, मजे की बात यह है कि तहरीक इंसाफ की तरफ से परवेज इलाही वजीर आला के उम्मीदवार हैं, लेकिन इनकी जमात का कोई उम्मीदवार 17 जुलाई को ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले रहे। मुनहरिफ अरकान की 20 नशिस्तों पर इलेक्शन हो रहा है, जहां कई हलकों में कांटेदार मुकाबला देखने को मिल रहा है। पंजाब असेंबली में इस वक्त तहरीक इंसाफ और नून लीग की नशिस्तें तकरीबन बराबर हैं। पंजाब का वजीर आला बनने के लिए 186 वोट दरकार हैं। इस वक्त नून लीग के पास जो है वो 177 वोट हैं और तहरीक इंसाफ के पास 173 वोट हैं। चौधरी निसार ने दोनों जमातों में से किसी की भी हिमायत का ऐलान नहीं किया और इसी तरह नून लीग को वजीर आला का ओहदा बरकरार रखने के लिए 9 वोटों की जरूरत है, जबकि चौधरी परवेज इलाही को स्पीकर पंजाब असेंबली से वजीर आला बनने के लिए 13 से 14 वोटों की जरूरत है। इसलिए ये ज़िमनी इंतखाबात बहुत अहमियत इख्तियार कर चुके हैं। अगर तहरीक इंसाफ नून लीग से पंजाब छीन लेती है तो नून लीग वफाक तक ही महदूद हो जाएगी, चूंकि 18वीं तरमीम के बाद जो बेशतर इख्तियारात हैं वो सूबों के पास अब चले गए हैं। इसी हवाले से हमने दावत दी है रईस अंसारी साहब को। लाहौर में जियो टीवी के ब्यूरो चीफ हैं और बारीकी से इस इलेक्शन को देख रहे हैं। उसी बारीकी से देख रहे हैं सलीम शेख साहब, लाहौर में आज टीवी के ब्यूरो चीफ हैं, और हमें ज्वाइन करेंगे जैन कुरैशी साहब, जिनका बड़ा दिलचस्प मुकाबला है मुल्तान में। जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब के साहिबजाते हैं और वो PP 217 मुल्तान से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं। उनसे हम बात करेंगे। सबसे पहले अगर रईस साहब आपकी इजाजत हो और सलीम साहब आपकी, तो मुल्तान का रुख करते हैं, क्योंकि हमारे पंजाबियों के ऊपर हमेशा ये कहा भी जाता है, इल्जाम लगाया जाता है कि वो साउथ पंजाब को कम अहमियत देते हैं। तो जैन, मुझे बताइए इस वक्त जो आपका मुकाबला है उसके अंदर क्या मसाइल दरपेश आ रहे हैं आपको, अगर कोई आ रहे हैं तो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मुनीज़े। पहली बात तो साउथ पंजाब को उसका हक देने के लिए एक टॉक शो में पहले बुलाने से कुछ थोड़ा सा ज्यादा आपको करना पड़ेगा, पर वो बात का टॉपिक है, उसको किसी और दिन डिस्कस करेंगे। PP 217 में टॉक शोज किए हैं इस इशू के ऊपर, आज बड़ी अच्छी बात है। मजीद भी करने की जरूरत है, अभी बहुत महरूमी है साउथ पंजाब में। बिल्कुल। जहां तक PP 217 का सवाल है, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमारी कैंपेन बहुत अच्छी जा रही है। आवाम के अंदर बहुत जोश और जज्बा है। आवाम जिसको कहते हैं ना, चार्ज है। और जैसे कि आपके इल्म में है, कल इमरान खान साहब खुद मुल्तान तशरीफ ला रहे हैं और इमरान खान साहब ने जहां जहां जलसे किए हैं, उन्होंने, आपने खुद टीवी पे देखे होंगे, अनप्रेसिडेंटेड जलसे हुए हैं। तो मुल्तान ने हमेशा इमरान खान का साथ दिया है। मुल्तान ने हमेशा जलसों में भी रिकॉर्ड तोड़े हैं। 20 मई का जलसा केस इन पॉइंट है, जो आखिरी जलसा खान साहब ने किया था मार्च से पहले। तो इंशाअल्लाह कल भी खान साहब का जलसा होगा, उससे मजीद चार्ज होगा हमारा वोटर। और इस दफा पाकिस्तान की अवाम ने और बिलखसूस 217 की अवाम ने फैसला कर लिया है कि वोट इमरान खान को देना है, वोट आजादी का देना है और वो वोट बल्ले को देना है। मगर आपका जो इस वक्त मुकाबला है वो मोहम्मद सुलेमान नईम से है और ही इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट, मुश्तरका कैंडिडेट है PDM के। तो उस हवाले से आपने कुछ वादे भी किए थे साउथ पंजाब के हवाले से कि जी अलग सूबा बनेगा। क्या आप नहीं समझते कि अब वो जो वादे हैं, आप हुकूमत में रह चुके हैं, लोग आपसे पूछेंगे तो सही कि उन वादों का क्या हुआ? देखिए मुझे पहली बात, मेरा मुकाबला सलमान नईम से बिल्कुल भी नहीं है। मेरा मुकाबला हमजा शहबाज से है, मेरा मुकाबला वजीर आला पंजाब से है, मेरा मुकाबला PDM की तमाम लीडरशिप से है। मेरे हलके में एक साबिक वजीर आजम गली गली कैंपेन कर रहा है, मेरे हलके में वुज़रा कैंपेन कर रहे हैं, मेरे हलके में सेनेटर्स, MNAs, MPAs, आला क़यादत मुस्लिम लीग नून की, आला क़यादत पीपल्स पार्टी की कैंपेन कर रही है। मेरे हलके में काउंसलर्स तक की जो रसाई है वो बिलावल भुट्टो से कराई जा रही है। मेरे हलके में नाज़मों को उठाकर मिलाया जा रहा है चीफ मिनिस्टर से, नाश्ते कराए जा रहे हैं चीफ मिनिस्टर से। तो मेरा मुकाबला किसी एक उम्मीदवार के साथ नहीं है, मेरा मुकाबला इस पूरी PDM और लुटेरों की हुकूमत से है। पहली बात।
جہاں تک آپ کے دوسرے سوال کا جواب ہے، ہمارے پاس آئینی عددی اکثریت نہیں تھی کہ ہم صوبہ بنا سکتے، لیکن ہم نے اس کے اوپر صرف بیان بازی نہیں کی، ہم نے عملی سٹیپس چاہیے. ہمیں طارق رشید صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، سابق پی ایم ایل این کے ایم این اے ہیں، کیمپین کر رہے ہیں نعیم صاحب کے حوالے سے آپ کے ہی حلقے میں. تو طارق رشید صاحب جو زین یہ بات کر رہے ہیں وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میرا مقابلہ جو ہے وہ پوری آپ سمجھ لیں نون لیگ کی قیادت سے ہے، پی ڈی ایم کی قیادت سے ہے. اتنا سخت مقابلہ ہے ملتان میں آپ کا ان سے؟ جی میرا خیال ہے کہ جو زین صاحب نے باتیں کی ہیں ان میں کوئی بھی بات درست نہیں ہے. ان کا مقابلہ جو ہے وہ ڈائریکٹ سلمان سے بھی ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا 2018 کے الیکشن میں جی جو سلمان شیخ صاحب ہیں وہ آزاد حیثیت میں کھڑے ہوئے تھے اور ان کے والد محترم جناب شاہ محمود قریشی صاحب ان سے شکست کھا گئے تھے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کے لیے ایک انتہائی جو ہے ہارڈ قسم کا کینڈیڈیٹ ہے اور ان کو سلمان کو ہرانا ان کے لیے ناممکن ہے. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ 4 سالہ دور ہے، جو 4 سالہ جو پچھلا ٹائم گزرا ہے اس میں ان کے کیا انہوں نے کارنامے سر انجام دیے ہیں اس حلقے میں خصوصی، جبکہ شاہ محمود قریشی صاحب یہاں سے ایم این اے بھی رہے ہیں اور وزیر خارجہ بھی رہے ہیں. آج جہاں بھی یہ حلقے میں جا رہے ہیں، جن کے پاس بھی یہ جاتے ہیں، تو لوگ پہلا سوال یہی کرتے ہیں ان سے کہ آپ یہ بتائیں کہ 4 سال ہمارے لیے کیا کیا ہے یہاں پہ. انہوں نے کہا کہ یہ جہاں جاتے ہیں لوگ ان سے پوچھیں کہ پرفارمنس کیا ہے، تو الحمدللہ صرف آپ کو 3 باتیں بتاتا ہوں، میں پرفارمنس گرانے بیٹھا پورا آپ کا پروگرام اس میں لگ جائے گا. سب سے پہلے مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال 8.5 ارب روپے کا ہم نے اس حلقے میں بنایا ہے. سورج کنڈ روڈ ہم نے بنائی ہے، سوئی گیس روڈ ہم نے بنائی ہے. یہ وہ منصوبے ہیں جس پہ طارق رشید صاحب کو پتا ہے کہ کتنے عرصے سے 40 سال سے یہ نون لیگ کی حکومت نہیں بنا سکی، یہاں سے نون لیگ بنتی رہی، ہم نے بنائے. پھر یہ بات کرتے ہیں کہ لوگ ان سے پوچھتے ہیں کیا پرفارمنس ہے. پہلا سوال بھائی جان، پہلا سوال ہمارے سے یہ نہیں ہوتا. ہم جب بھی حلقے میں جاتے ہیں ہمارے سے پہلا سوال ہوتا ہے اس لوٹے کو کب ٹھکانے لگا رہے ہو. اگر یہ منصوبے اگر ہم گنوانے لگیں تو جو 2018 سے پہلے ہماری حکومت تھی اس میں ملتان کے اتنے لاتعداد منصوبے ہیں کہ اگر وہ میں گنوانے بیٹھ جاؤں تو زین بھائی بھی سوچیں گے کہ میں سچ بتا رہا ہوں. اچھا ٹھیک ہے طارق صاحب، سر اس کے آپ طارق صاحب بہت بہت شکریہ. زین صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ نے دیکھ لیا ناظرین، کانٹے دار مقابلہ ہے، سخت مقابلہ ہے. دونوں اس وقت جو کینڈیڈیٹس ہیں، طارق صاحب تو کینڈیڈیٹ نہیں ہے مگر جن کی طرف سے وہ کیمپین کر رہے ہیں، دونوں طرف سے جو ہے سخت مقابلہ ہے. اب رئیس صاحب اور سلیم صاحب، آپ نے دونوں کی بات سنی ہے. ملتان میں آپ معاملات کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس کا پلڑا بھاری ہے اس وقت؟ بتاتا چلوں، زین صاحب کی بھی سنی ہے، میں نے طارق صاحب کی بھی سنی ہے، لیکن اس وقت جو ملتان ہے اس میں انہیں یہ خیال رکھنا چاہیے جو محمد سلمان ہیں یہ پی ٹی آئی کے بہت ورکر تھے جن کو 2018 میں ٹکٹ دینے کے لیے شاہ محمود صاحب نے کہا تھا، لیکن کیونکہ وہ وہاں خود کھڑے ہو گئے اس سے وہ ناراض بھی ہوا، کیونکہ وہ چاہتے تھے اگر وہ وہاں سے جیت جاتے تو وہ پھر بزدار صاحب کی جگہ چیف منسٹر ہوتے. تو اس لیے وہ جو اس کمپین آئی اس میں پھر جہانگیر ترین صاحب یہ نہیں چاہتے تھے، وہ اس کمپین میں اترے ہیں اور انہوں نے محمد سلمان کو بہت سپورٹ کیا اور محمد سلمان نے شاہ محمود قریشی کو ہرا دیا. وہ انڈیپینڈنٹ کے طور پہ سامنے آئے تھے. اب کیونکہ وہ نون لیگ کے ٹکٹ پر ہیں، وہ وہاں ایک بہت مضبوط امیدوار ہیں. جس طرح زین صاحب نے کہا وہاں یوسف رضا گیلانی ان کو براہ راست گلی گلی پھر رہے ہیں ان کے لیے، اور جو ساؤتھ پنجاب ہے، سینٹرل پنجاب سے وہاں آپ کو پتا ہے کہ وہاں پیپلز پارٹی کا ووٹ بھی ہے، مطلب کچھ ووٹ ہے سینٹرل پنجاب کے مقابلے میں ساؤتھ میں زیادہ ووٹ ہے، تو ان کا وہاں ایک زور ہے. دوسرا اب جہانگیر ترین اب سامنے تو نہیں ہے لیکن ہمیں اطلاعات ہے کہ انڈائریکٹ وہ بھی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو محمد سلمان کا اور زین صاحب کا ایک کانٹے دار مقابلہ تو ضرور ہے، لیکن کیونکہ وہ آزاد تھے اب نون لیگ کے سیٹ پر ہیں، جو ہم نے اس وقت نظر آ رہا ہے مقابلہ بہت سخت ہے، اور لیکن جو بہتری پوزیشن ہے اس محمد سلمان کی نظر آ رہی ہے. باقی تو پٹارا کھل کے پتہ لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے میں رانگ ہوں، لیکن وہ جی نہیں. سلیم صاحب سے بھی پوچھ لیتے ہیں. سلیم صاحب، جو رئیس صاحب بات کر رہے ہیں آپ اتفاق کرتے ہیں ان سے؟ جی بالکل. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سلمان نعیم صاحب 2018 میں الیکشن لڑے تھے اور جیتے تھے، وہ پہلے پی ٹی آئی کے ہی اسٹرانگ کینڈیڈیٹ تھے، اور وہ آزاد جب جیت گئے تھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت بھی ان کے پاس جو ہے وہ ینگ ووٹر موجود تھا. اور آج بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون کا تو سارے کا سارا ووٹ تقریباً ان کو مل جائے گا.
اور جہانگیر ترین ایک بہت بڑا فیکٹر وہاں پر موجود اچھا۔ ہے. جہانگیر ترین کی سیاست وہاں پر کافی زیادہ مضبوط ہے اور ان کا ہاتھ جو ہے سلمان نعیم کے اوپر موجود ہے. اور دوسری بات ایک یہ ہے کہ جو شاہ محمود قریشی جتنے بھی جلسے کر رہے ہیں وہ ہر جلسے میں یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو ہے ناانصافی کی جا رہی ہے, ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کو ہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو جو ووٹر ہوتا ہے وہ بھی یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ امپیکٹ کیا آ رہا ہے. امپیکٹ تو یہی آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی خود کہہ رہی ہے کہ ہمیں جو ہے ہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ووٹر ایک قسم کا آزاد نہیں ہوتا ہے. سمپتھی فیکٹر نہیں آپ کو لگتا ان کی طرف ہوگا؟ دیکھیں سمپتھی فیکٹر ہو یا نہ ہو, اچھا. لیکن جو ایک کینڈیڈیٹ آواز لگا رہا ہوتا ہے جلسے میں کھڑے ہو کر کہ مجھے ہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو جو ووٹر ہے وہ ضرور یہ دیکھتا ہے کہ میرے ساتھ تو جو میں اگر کسی کو ووٹ دوں گا تو میرا ووٹ ضائع چلا جائے گا. کیونکہ کئی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جنہوں نے دیکھنا ہوتا ہے کہ میں نے جیتنے والی پارٹی کو ووٹ دینا ہے. اور ہاں جیتنے چونکہ والی لوگوں نے پارٹی کا اپنے جو- کام بھی تو کرانے ہیں. درست کہہ رہے ہیں سلیم صاحب, یہ بات آپ کی بڑی درست ہے. تو ناصر ظہیر صاحب ملتان میں آج ٹی وی کے جو بیورو چیف ہے انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا. ناصر صاحب ایک بات آپ واضح کر دیں, دونوں جو اس وقت ہمارے ساتھ طارق رشید صاحب پہلے تھے, پھر زین قریشی صاحب تھے, پی ٹی آئی پی ایم ایل این کی ریپرزنٹیشن تھی, دونوں کہہ رہے تھے کہ جی ہم دونوں نے ڈیولپمنٹ جو ہے ملتان کے اندر بہت کی ہے, مگر ترقیاتی کام جو ہیں وہ کس کے زیادہ رہے ہیں؟ کیا پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں ان کے رہے ہیں, یا آپ کو لگتا ہے کہ پچھلے 3 سال میں زیادہ ترقیاتی کام ہوئے ملتان میں؟ جی بالکل, جہاں تک ترقیاتی کاموں کا سوال ہے تو ترقیاتی کام اس حلقے میں بلکہ ملتان سے پاکستان تحریک انصاف کے چونکہ جنرل الیکشن کے اندر 6 ایم ایل اے کی سیٹیں ان کے پاس رہی ہیں, لیکن ملتان میں کہیں بھی ترقیاتی کام دکھائی نہیں دیتا. خصوصی طور پہ اس حلقے کے اندر جہاں پر ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے, بڑا مارکا ہونے جا رہا ہے پی پی 2017 کے اندر, تو یہاں پر سے منتخب ہونے والے آزاد جو ایم پی اے تھے سلمان نعیم, ان کو کام اس لیے نہیں کرنے کا موقع ملا کہ ان کو تو پہلے عدالتوں کا سامنا کرنا پڑ گیا اپنے اہلیت کو ثابت کرنے کے لیے. 2 شناختی کارڈ رکھنے کے حوالے سے ان کو جو ہے وہ کافی عرصہ بیت گیا. اس کے بعد جیسے ہی وہ بحال ہوئے دوبارہ ایم پی اے بنے تو یہ ڈی سیٹ کر دیا گیا ان کو. ابھی بھی ان کو جو ہے اس حلقے کے اندر کوئی موقع نہیں مل پا رہا ہے. اور ٹھیک, بہت شکریہ ناصر ظہیر, آپ نے ہمیں جوائن کیا. واپس رئیس صاحب آپ کی جانب آتی ہوں. اگر ہم لاہور کا اب رخ کریں تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اگر ملتان کے اندر یہ سچویشن ہمیں دیکھنے کو ملی ہے تو لاہور کے اندر 4 نشستوں کے اوپر انتخابات ہو رہے ہیں, تو لاہور کے اندر آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سا سب سے سخت جو ہے وہ مقابلہ ہوگا؟ دیکھیں جو ملتان کی آپ نے بات کی, اسپیشل حلقہ کیونکہ یہاں شاہ محمود کے جو بیٹے ہیں وہ الیکشن لڑ رہے ہیں, لیکن لاہور میں جو ہے لاہور میں 4 حلقے ہیں, تو ہم یہ تو ابھی نہیں کہہ سکتے کہ کون کہاں سے جیتے گا. ایک سخت مقابلہ ہے, لیکن لاہور میں جو ہیں 2 حلقے جس میں ایک حلقہ جو ہے وہ چوہان کا, نذیر چوہان کا ہے, اور دوسرا جو اون چودھری کے بھائی لڑ رہے ہیں. یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں جو ہے نا, یہاں تحریک انصاف تھوڑی بہتر نظر آتی ہے, اور جو اسد کھوکر جہاں الیکشن لڑ رہے ہیں, اور یہ احسن شرافت جو ایاز صادق کے نیچے ایک حلقہ اور ایک پہلے جو چھوڑا ہوا تھا سعد رفیق کا حلقہ ہے, وہ اس میں بہتر نظر آتی ہے نون لیگ. تو اس لیے 4 سیٹیں ہیں, 4 میں بہت مقابلہ ہے. کیونکہ تھوڑا سا میں ایلیبوریٹ کر دوں کہ یہ کیوں حلقے ہیں. دیکھیں جہاں پر جو بہت بنگلے ہیں, جہاں بڑے گھر ہیں یا پوش علاقہ ہے, وہاں پر تھوڑا سا ٹرینڈ زیادہ تحریک انصاف کا نظر آئے گا. لیکن جہاں میڈیوکر اور غریب علاقہ, یہاں ٹرینڈ نظر آئے گا آپ کو نون لیگ کا ٹرینڈ نظر آئے گا. اور اس میں دوسری بات بہت اہم ہے کہ جہاں ایک کنال کے گھر میں 5 ووٹ ہوتے ہیں, وہیں دوسرے علاقے میں ایک کنال میں 70 ووٹ ہوتے ہیں. اور جو تحریک انصاف کا فرض کریں ایک جگہ جہاں پوش علاقہ اگر 100 ووٹ ہو نا, تو وہاں سے 20-22 ووٹ نکلتے ہیں. ان کو آپ ہانک کر نہیں لا سکتے, ان کو آپ زبردستی گاڑی میں بٹھا کر نہیں لا سکتے, وہ خود مرضی سے آتے ہیں. لیکن جو تھوڑے جہاں میڈیوکر اور غریب ہیں یہ خود چل بھی پڑتے ہیں, اور جو ان کے علاقے کا باثر ہو ان کو کہتے ہیں ہم آپ کو لے کے جائیں گے, وہ کسی وین میں بیٹھ کے ووٹ ڈالنے بھی آ جاتے ہیں. اگر یہ 100 میں سے 20 نکلتے ہیں تحریک انصاف کے, تو اس جگہ پہ 100 میں سے 40-42 ووٹ نکل آتے ہیں. اور لوگ عام طور پہ جنرل الیکشن کے جو ضمنی الیکشن ہوتا ہے اس میں ووٹر تعداد کم آتی ہے, لیکن اس ضمنی الیکشن میں عام جو ایک آدھی سیٹ پر جو ضمنی الیکشن ہوتا ہے اس سے تھوڑی زیادہ توقع ہے ووٹ آنے کی, کیونکہ یہ کہہ لیں کہ مارکا ہے پورا. جو اگر اس میں جیتے گا وہ اس کو اگلا جو مستقبل طے کرے گا. اگر فرض کریں اس میں نون لیگ جیت جاتی ہے تو یہ مستقبل یہ طے کرے گی میرے نزدیک کہ یہ اس کو اگلے سال تک اپنے ٹائم پر الیکشن لے جائیں گے. اگر اس میں کہیں تحریک انصاف لے جاتی ہے اور پنجاب میں اگر نہیں رہتے نون لیگ,
تو یہ طے ہو جائے گا کہ اکتوبر نومبر میں پھر الیکشن جائے گا. یہ بڑی دلچسپ آپ نے بات کی ہے کہ جو بھی پنجاب میں اس ضمنی الیکشن میں ہوگا اس کا براہ راست اثر قومی سیاست کے اوپر پڑے گا اور جو عام انتخابات ہیں اس کے اوپر بھی پڑے گا. سلیم شیخ صاحب سے بھی پوچھیں گے چونکہ اس وقت وہ لاہور کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, جو تخت مانا جاتا ہے پورے پاکستان کا, پنجاب کا, کہ لاہور کے اندر جو مقابلہ ہے وہ کیسا ہوگا. اور اس کے اندر آپ دیکھیے کہ علیم خان کا جو فیکٹر ہے اس کو کیسے جو ہے پیزا رائے ملے گی, یا آپ سمجھ لیں کہ جو عمران خان صاحب کہتے رہے کہ جی ہم لوٹوں کی سیاست کو جو ہے کامیاب نہیں ہونے دیں گے, مگر کچھ ایسے حلقے ہم بتائیں گے آپ کو بریک کے بعد کہ کئی حلقوں کے اندر انہوں نے کچھ لوٹے جسے وہ کہتے ہیں کہ ٹرن کوٹس یا منحرف, ان کا بھی ساتھ دیا, ان کے لیے بھی کیمپین کی ہے. یہ ہم سب کچھ آپ کو دکھائیں گے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہماری نظریں ہیں پنجاب کے ضمنی انتخابات کے اوپر, چونکہ اس کا براہ راست اثر ملک کی قومی سیاست کے اوپر پڑے گا. ہمارے ساتھ ہیں رئیس انصاری صاحب, لاہور میں جیو ٹی وی کے بیورو چیف ہیں. سلیم شیخ صاحب لاہور میں آج ٹی وی کے بیورو چیف ہیں, اور دونوں اس الیکشن کو بہت ہی باریکی سے دیکھ رہے ہیں. سلیم شیخ صاحب, اب اگر لاہور کے حلقوں کی بات کریں, جس طرح رئیس صاحب نے بھی پہلے کہا کہ یہ کوئی حلوہ نہیں ہے, ٹف مقابلہ ہوگا, مگر جو 4 سیٹیں ہیں اس کے اندر ٹف مقابلہ آپ کہاں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے لاہور میں جو 4 سیٹیں ہیں اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 158 میں پی ٹی آئی کے میاں اکرم عثمان اور رانا احسن شرافت کے درمیان مقابلہ ہے. رانا احسن جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے پہلے بھی 2018 میں کینڈیڈیٹ تھے اور اب جو ہے پھر دوبارہ مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ ہیں, اور یہاں سے علیم خان جو ہے وہ جیتے تھے, اور علیم خان کی پوری سپورٹ جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو زمینی حقائق ہے اس میں جو ہے رانا احسن شرافت کا جو نمبر ہے وہ تھوڑا سا آگے ہے, لیکن اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ رانا احسن شرافت جیت گئے, کیونکہ الیکشن کے دن جو ہے وہ رزلٹ جب تک اناؤنس نہیں ہوتا تب تک کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن گزشتہ رات بھی جو ہے علیم خان نے 500-600 لوگوں کو جو ہے وہ بڑا اچھا کھانا بھی دیا ہے, ان کو اپنے پاس بلایا, اور تمام لوگوں نے جو ہے وہ معاونت کی ہے کہ ہم رانا احسن شرافت کے ساتھ ہیں. اور یہ وہ حلقہ ہے جو ایاز صادق کے قومی اسمبلی کے حلقے کے نیچے آتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ ایاز صادق نے جو ہے وفاقی وزیر کے طور پر جو ہے استعفیٰ دیا, اور وہ اب اس کمپین میں جو ہے بھرپور طور پر حصہ لے رہے ہیں. اور پی ٹی آئی کے جو اس وقت کینڈیڈیٹ ہیں ان کی رشتہ داری ہے جی محمود الرشید صاحب کے ساتھ, ان کو ایج ہوگی کہ نہیں ہوگی رئیس صاحب اس حوالے سے؟ دیکھیے اس حوالے سے جو ان کے میاں عثمان, کیا نام ہے, اکرم عثمان نام ہے, جو یہ ارائیں برادری سے تعلق رکھتے ہیں, تو اس حلقے میں 2 بڑی برادریاں, ایک ارائیں اور ایک کمبو, تو یہ بڑا اثر رکھتی ہیں اس حلقے میں. لیکن یہ کہہ دیں کہ محمود الرشید کے رشتہ دار ہونے سے میرا خیال ہے جس طرح سلیم صاحب نے کہا یہاں فرق نہیں پڑے گا. یہ کیونکہ ایک تو نمبر 1 علیم خان کی اپنی سیٹ تھی, وہ اس وجہ سے الیکشن میں شاید نہیں آئے کہ 1.5 سال مزید کیا رہنا, اگلی الیکشن میں آئیں گے, لیکن وہ پورا زور لگا رہے ہیں, اسی طرح زور لگا رہے ہیں جس طرح وہ خود الیکشن لڑ رہے ہیں. تو اس میں پڑھنا جو ہے وہ بھاری نظر آتا ہے مسلم نون کے احسن شرافت کا. جو محمود جو رشید کی رشتہ داری ہے اس میں کوئی مجھے ایسی خاص نظر نہیں آتا کہ اس وجہ سے اس حلقے میں کوئی ہوگا. ٹھیک. سلیم صاحب, آپ 167 کی بھی بات کر رہے تھے, پی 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 167, اس کے اندر شبیر گجر جو ہے وہ بمقابلہ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے جو امیدوار ہیں ان سے. جی دیکھیں, اس میں جو تھوڑا سا ایج ہے وہ شبیر گجر کے پاس ہے, اور نذیر چوہان جو اس وقت پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ ہیں ان کو تھوڑے سے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. گزشتہ روز بھی وہ ایک کمپین پر گئے تھے تو وہاں پر بھی جو ہے ان کے خلاف نعرے لگے تھے, اور نعرے تو میرا خیال ہے روزانہ وہ ہر کسی کے خلاف لگ رہے ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے جس کے خلاف نعرے لگ رہے ہیں وہ ہار جائے گا. لیکن شبیر گجر کی پوزیشن جو ہے وہ تھوڑی سی بہتر نظر آ رہی ہے, لیکن جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جس کی پوزیشن بہتر ہے. پی ٹی آئی کی پوزیشن آپ کو بہتر نظر آ رہی ہے 167 میں. رئیس انصاری صاحب, آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ میں یہ بتاتا چلوں کہ جو 2018 کے الیکشن تھے اس میں جو پی ٹی آئی کی سیٹ جیتے تھے, یہ وہی سیٹ ہے جو پی ٹی آئی سے نذیر چوہان جیتے تھے. اب پی ٹی آئی کا اپنا کینڈیڈیٹ موجود ہے اور مضبوط کینڈیڈیٹ موجود ہے, کیونکہ یہ سیٹ وہاں سے جیتی تھی. اب تھوڑا سا مجھے بھی اسی جو حلقہ ہے 167 اس میں مجھے جو ایج نظر آ رہا ہے وہ شبیر گجر پہ ایج نظر آ رہا ہے.
So, PTI यहाँ PTI, जो ठीक है। PTI के एज नजर आ रहे हैं जी। अब 168 के ऊपर आ जाएं, जहां पे मलिक नवाज अवान है तहरीक इंसाफ की तरफ से और मलिक असद अली खोकर है मुस्लिम लीग नून की तरफ से। जो खोकर खानदान है, मेरा ख्याल है कोई तगड़े कैंडिडेट है, ऐसा क्यों उनको कहा जाता है जी तगड़े कैंडिडेट है इस इलाके के, पहले भी इलेक्शंस जीत चुके हैं इस हल्के से? जी बिल्कुल, ये सूबाई वजीर रहे हैं इस हल्के में और पीटीआई के कैंडिडेट हैं और पीटीआई के कैंडिडेट थे, अब मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट हैं। लेकिन इन्होंने जो है अपने हल्के में काफी ज्यादा डेवलपमेंट करवाई है और इनकी अपनी बरादरी का भी काफी ज्यादा वोट है। और अब जो हल्के में शुनीद है और लोगों का यही कहना है कि असद खोकर जो है वो इस हल्के से इलेक्शन जीत जाएंगे। लेकिन मैं फिर अगेन यही कहूंगा कि इलेक्शन जो है वो इलेक्शन होता है और जब तक गिनती ना हो जाए वोटिंग पड़ने के बाद तब तक जो है वो किसी को ना हम हरा सकते हैं और ना हम किसी को जिता सकते हैं। लेकिन जो पोजीशन है वो असद खोकर की बेहतर है क्योंकि उन्होंने माथी में बहुत ज्यादा काम किए और उनका अपना वोट भी है और मुस्लिम लीग नून का वोट जो है वो उनके साथ और सलीम साहब, आपने जिस तरह के बताया कि एक वफाकी वजीर जो है वो अपने ओहदा छोड़ चुके हैं ताकि ज़िमनी इंतखाबात में वो मदद कर सके, फिर 3 जो ऐसे मिनिस्टर्स हैं पंजाब गवर्नमेंट के वो अपना ओहदा छोड़ चुके हैं ताकि वो इस इलेक्शन के अंदर जो है मदद कर सके। तो इसका मतलब ये है कि नून लीग को खतरा नजर आ रहा है, तभी उन्होंने ये कदम उठाया है। रईस साहब, ये जो 170 है जहां पे तरीन ग्रुप का फैक्टर नजर आ रहा है, इधर आप किस किस्म का मुकाबला देख रहे हैं? इधर ओन चौधरी के भाई हैं मोहम्मद अमीन जुल्कुरनैन और फिर उनका मुकाबला है अब्बास जहीर साहब से, पीटीआई के जहीर अब्बास साहब से, उधर आप क्या देख रहे हैं? देखिए, मैं आपको फिर बताता चलूं, ये सीट पहले तहरीक इंसाफ ने जीती थी। उस वक्त भी जो ये ओन चौधरी के भाई थे तहरीक इंसाफ से ही थे, लेकिन कोई इतने मजबूत कैंडिडेट नहीं थे। लेकिन इस बार जो इलेक्शन में आए हैं तो इस बार उनके सामने बहुत मजबूत कैंडिडेट है जहीर जो खोकर हैं। और आपको ये बताता चलूं, जहीर खोकर साहब जो हैं इनके करीबी रिश्तेदार हैं एमएनए अफजल खोकर जो नून लीग के हैं, सैफ खोकर हैं, इनके बहुत करीबी रिश्तेदार हैं। बल्कि ये कह लें कि जहीर खोकर जो है ये उस खानदान के सियासी मजबूत एक उम्मीदवार हैं और अब ये इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो जहां तक मेरा ख्याल है कि जो मुझे इतलात मिली है कि जो नून लीग के जो तेज अच्छे सपोर्टर हैं वो इस वक्त उस तरह काम नहीं कर रहे क्योंकि जहीर अब्बास खोकर वहां खड़े हुए हैं। या अगर जो मेरी जो तज्जिया है, जो ये जो ओन चौधरी के भाई इलेक्शन लड़ रहे हैं अमीन जुल्करनैन, ये जहीर अब्बास खोकर के मुकाबले में कमजोर कैंडिडेट लगते हैं मुझे। बाकी तो वही बात है कि जो पटारा खुलेगा फिर पता चलेगा। तो जहीर अब्बास ये जहीर खोकर हैं, ये बहुत मजबूत उस इलाके के अच्छे पॉलिटिकल वर्कर हैं और तहरीक इंसाफ के साथ पहले से चल रहे हैं और वहां उनको खोकर खानदान की भी बहुत हमायत हासिल है। और वो इलाका काफी जो है वो इलाका पोश इलाके में आता है, गालिबन ये जोर टाउन वगैरह का। तो इसमें ये जो है ना वहाँ उनको जो जहीर खोकर हैं ये खासे मजबूत कैंडिडेट हैं। मगर उन्होंने कुछ कहा भी है, हमसे बात थोड़ी देर पहले उन्होंने की और उन्होंने कहा कि जी मुझे बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ा है इस इलेक्शन के अंदर। उन्होंने क्या कहा वो हम आपको पहले सुना देते हैं। जैसे देखिए, जब से इलेक्शन शुरू है तब से ही जो इंतजामिया और इनके जो लोग हैं वो हमें हर तरीके से तंग कर रहे हैं। इन्होंने आपके साथ ही जो हमारे जो डिप्टी रजिस्ट्रार, इन्होंने आपके साथ उसको चेंज करके शेड्यूल आने के बाद इन्होंने अपना बंदा लगाया और यहाँ पे जो कोऑपरेटिव के जो इंतजामिया या उनकी कैबिनेट थी उनको इन्फ्लुएंस किया। उसके बाद इन्होंने मेरे भाइयों को यहाँ से तब्दील किया जो कि गवर्नमेंट के मुलाजिमीन थे। इसके अलावा दीगर जो चीजें हैं, खंबे सटवा दिए और ट्रांसफार्मर का झांसा दे के जी हम लगवा देते हैं अर्बन रूरल एरियाज में। सलीम साहब, जो ये जहीर अब्बास साहब बात कर रहे हैं कि जी किस तरीके से जो इंतजामिया है उन्होंने उनके खिलाफ काम किया, ये दुरुस्त है? ये टैक्टिक्स जो है वो कोई भी हुकूमत हो उसके पास अभी और भी बहुत हमने हल्के कवर करने हैं। हमने तो अभी लाहौर और मुल्तान ही हमने देखा है, मगर भक्कर में हमने देखा कि कैसे इमरान खान साहब ने जलसा किया, फिर मरियम नवाज साहिबा जलसे कर रही हैं। तो उन हल्कों की क्या अहमियत होगी, हम पूछेंगे सलीम शेख साहब से, रईस अंसारी साहब से। हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। पंजाब के अंदर जो इलेक्शंस होने वाले हैं उसके ऊपर हमारी नजर है, इसलिए चूंकि पंजाब में इलेक्शन का जो भी रिजल्ट आएगा उसका बराह रास्त असर पाकिस्तान की सियासत के ऊपर पड़ेगा। जो इंतखाबात हैं वो जल्द भी हो सकते हैं, आम इंतखाबात। रईस अंसारी साहब और सलीम शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं। रईस साहब,
हम ब्रेक के अंदर भी बात कर रहे थे कि जी आजाद उम्मीदवार का एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है हर इलेक्शन के अंदर, तो इधर जो आजाद उम्मीदवार हैं वो कैसा परफॉर्म करेंगे, और टीएलपी के ऊपर भी कुछ नजर डालें, क्योंकि कई इलाकों के अंदर टीएलपी खासतौर पे झंग के इलाके के अंदर कहा जाता है कि शायद उनको ज्यादा वोट मिल सकते हैं। देखिए, आपने बिल्कुल ठीक बात की कि पहले इस इलेक्शन को सिर्फ देखते हैं। इस इलेक्शन में 20 सीटें हैं। अब 20 सीटें जो हैं 2018 के इलेक्शन में, इसमें से 11 लोग वो हैं जो इंडिपेंडेंट जीत के आए थे। इसमें 20 में से 11 इस वक्त 10 लड़ रहे हैं। मैं आपको जो हमारी ब्रेक में बात हुई, जो 272 मुजफ्फरगढ़ का हल्का है, वहां पर इलेक्शन जीता था आजाद उम्मीदवार थे बासु सुल्तान। उन्होंने बाद में सीट छोड़ दी थी, तो उनकी वालदा जोरा बतूल जो है वो पीटीआई के टिकट पर आई थी और जीत गई थी। मैं इसलिए बता रहा हूं कि आजाद, क्योंकि आजाद लोग जो है ना वो अपनी एक वर्थ रखते हैं इलाके में। अगर नून लीग और तहरीक इंसाफ के होते हुए लोग आजाद जीते हैं तो उनकी एक बहुत अपनी वर्थ होती है। तो इसमें अब इस वक्त 11 नहीं 10 लोग जो हैं वो 10 सीटें आजाद लोग जो नून लीग की तरफ से लड़ रहे हैं, क्योंकि पहले वो तहरीक इंसाफ में शामिल हुए, अब नून में आ गए हैं, तो उनकी अपनी वर्थ है, उसके साथ नून की उनकी सीटें मिल गई हैं। तो वो बहुत एज रखते हैं, मतलब बहुत एज रखते हैं कि आगे सामने आ जाए। मगर ये फ्लोटिंग आप समझ लेना, एक फ्लोटिंग सीट्स होती हैं रईस अंसारी साहब। हमने देखा है कि जो भी हुकूमत आने वाली होती है तो जो इंडिपेंडेंट्स हैं वो उनकी तरफ ही ग्रेविटेट करते हैं। नहीं, बिल्कुल आपने ठीक बात की, आमतौर पे ऐसा ही होता है। लेकिन अब वो आप देख लेंगे जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, जो उनके आजाद उम्मीदवार थे, सवाए जुगनू मोहसिन के 3 आजाद उम्मीदवार जो है वो नून लीग में चले गए, राय पार्टी वाले भी नून में चले गए, चोर निसार वोट डालते नहीं है। आपने ठीक कहा, जिस तरह गवर्नमेंट बन रही होती है वो उस वक्त चले जाते हैं। लेकिन वो 10 के 10 जो इस इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं वो 10 के 10 आजाद जीत कर आए थे। उस वक्त तहरीक इंसाफ भी मौजूद थी और वो भी थे, वो जीते हुए अपनी सीटें, यानी उनकी अपनी एक बड़ी इलाके में वर्थ है जी, तो वो वर्थ अब भी रखते हैं उसमें, तो इसमें अब भी वर्थ रखते हैं। तो इसलिए जो है वो आइंदा भी वर्थ रखेंगे, और उसमें इस तरह एज जो है वो एज जो दिखाई देता है वो नून लीग का दिखाई देता है। टीएलपी कहाँ खड़ी हुई है सलीम शेख साहब? जी, टीएलपी के हवाले से जो है मुझे नहीं लगता कि वो लाहौर में जो 20 लाहौर कह रहा हूँ पंजाब में जो 20 हल्कों पर इंतखाबात हो रहे हैं कहीं से भी वो सीट निकाल सकेगी। लेकिन जिस तरह रईस साहब ने भी बात की है आजाद उम्मीदवारों के हवाले से, मेरी जो है मुस्लिम लीग नून और पीटीआई के लोगों से भी बात हुई है, तो जो मुस्लिम लीग नून के लोग हैं वो बड़े कॉन्फिडेंट हैं। वो कहते हैं कि हम 12 से 14 जो है वो सीटें जीत लेंगे, और 4 के करीब जो है वो कहते हैं कि आजाद उम्मीदवार इन सिलेक्शन में भी जीतने के उनके चांसेस हैं। ये मैं आपको बता रहा हूँ। और इसी तरह अगर इसको कैलकुलेट किया जाए 14 और 4 18, 2 से 4 सीटें जो हैं वो पीटीआई के जीतने के इम्कानात हैं मुस्लिम लीग नून के तजज़िये के मुताबिक, क्योंकि उन्होंने जो अपनी कैलकुलेशन की है। क्योंकि नून लीग की सबसे बड़ा जो एज है वो ये है कि उनको इलेक्शन बहुत अच्छे तरीके से लड़ने आता है। इलेक्शन डे पर जो उनकी वर्किंग होती है वो बेहतरीन होती है। और नहीं, आप दुरुस्त कह रहे हैं। मगर रईस साहब, ये जो 272 के अंदर मुजफ्फरगढ़ में एक ही खातून जो है जोरा बासित बुखारी ये इंतखाबात लड़ रही हैं, तो इतनी कम खवातीन क्यों हैं? 20 में से एक खातून जो है वो लड़ रही हैं, इनका कुछ बताइए और इनका चांस क्या है? देखिए, आपने सही बात की, लेकिन ये वो इलेक्शन है जिसमें 20 सीटें जो खाली हुई थी, नून ने तो वही 20 लोग जो तरीन ग्रुप के और दूसरे अलीम खान ग्रुप के साथ मिले थे उनको टिकटें देनी थी। अलीम खान ने सीट नहीं ली तो उन्हें अपने बंदे को दे दी, तो उसमें वही सामने आए। लेकिन इसमें जो तहरीक इंसाफ के नए लोग आए हैं उनको खातून को सीट देनी चाहिए थी, क्योंकि नून लीग तो दे नहीं सकती थी। उसमें एक ही खातून थी, उन्होंने उसको टिकट दे दी। लेकिन जो 272 है उसमें वही बात कि इनकी वहां जोर पहले भी बहुत था, क्योंकि इनका बेटा आजाद इलेक्शन में आया, फिर सीट छोड़ी, मां ने फिर पीटीआई की टिकट पर सीट जीत ली, लेकिन अब वो नून लीग के टिकट पर आ गई हैं। तो उसमें जो जहां हमारी इतलात हैं उसमें 272 में जो ये जोरा साहब हैं, जोरा बतूल, इनकी जो क्या नाम है, इनकी जो सीट है वो उसमें बेहतरी नजर आ रही है कि ये नून लीग यहाँ एज है नून लीग। अभी तक हमने वैसे बयानिया की बात नहीं की सलीम साहब, बयानिया के ऊपर भी आ जाइए कि बयानिया कौन सा चल रहा है। पहले तो वोट को इज्जत दो था, आपको याद है 2018 में, अब कौन से किसको इज्जत देनी है ये बताइए। बयानिया से पहले मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि जिस तरह आजाद के हवाले से बात हो रही थी, अगर नेक टू नेक फाइट हो तो एक ये भी चांस है कि हम सारे जो आजाद वोट हैं मुस्लिम लीग नून को देने की बात कर रहे हैं। तो
अगर पीटीआई और पीएमएल क्यों ने कोई वर्किंग की और आजाद उम्मीदवारों को कोई ऐसा ऑप्शन दिया कि वो उनके साथ मिल जाए, तो फिर कोई बड़ी बात नहीं है कि परवेज लाई भी जो है वजीर आला पंजाब बन सकते हैं। और क्योंकि 4 जो है आजाद उम्मीदवार जो है वो हमजा शहबाज के साथ हैं, एक रायत पार्टी का है, और इसी तरह अगर वो चारों को पीटीआई की तरफ ले तो फिर दोनों को जो है बराबर की सीटें चाहिए होंगी, और बराबर की सीटों में जो है वो फिर देखना है कि कौन कहाँ आजाद को अपने ठीक है, साथ मिलाता मैं है। समझ गई। तो आजाद उम्मीदवार भी जो हैं वो किंग मेकर्स बन सकते हैं, आप दोनों की ये राय है, मगर कोई बयानिया सामने आ रहा है या कि महंगाई के ऊपर ये इलेक्शन लड़ा जा रहा है? देखिए, जो आपने मेरी अभी बात की, आपने बयानी की, तो इमरान खान का तो अपना बयानी आपके सामने है, लेकिन जो नून लीग है वो उस नून लीग के दौर में जिस तरह पेट्रोल की कीमत बढ़ी और महंगाई बहुत हुई, वो उसको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं कि जी हम मुल्की हालात में थे, हमने सियासत बचाए या रियासत बचाए, तो हमने रियासत बचाई है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जो आपने एक बात की थी जलसों की, जलसों से मोटिवेशन तो होती है वोटरों में, लेकिन जलसों से आप ये असेस नहीं कर सकते कि वोटर किधर जाएगा। आप 2013 के इलेक्शन देखें, इमरान खान के कोई छोटे जलसे नहीं होते थे, बिल्कुल बड़े बड़े जलसे थे, लेकिन उसे एक सीट नहीं मिली। तो इसमें जो ट्रेंड, इसमें जो बयानिया है, बयानिया नहीं, वोटर